अलीज़े एक अमीर बाप की बिगड़ी हुई बेटी थी, जिसको लगता था कि दौलत तो ताकत ही सब कुछ है। मगर जब इसका सामना इस लड़के से हुआ, जिसकी वो यूनिवर्सिटी में सबके सामने इज्जत उछालती थी, गरीब भिखारी कहकर मजाक बनाती थी, तब हकीकत सामने आई। और फिर ऐसा हुआ जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। यूनिवर्सिटी के पहले दिन सब नए कपड़ों, स्टाइलिश बैग और महंगे मोबाइल फोन के साथ दाखिल हो रहे थे। लेकिन एक लड़का सबसे अलग दिखाई दे रहा था। इसका नाम था फहद। सादा नीला कुर्ता, फटा हुआ बैग और पैरों में पुरानी चप्पलें। देखते ही कोई भी कह देता ये लड़का गरीब है, शायद किसी स्कॉलरशिप पर पढ़ रहा है। इसी क्लास में थी अलीजे, जो शहर की बड़ी प्रॉपर्टी डीलर की बेटी थी। पैसों की कोई कमी ना थी, लेकिन अक्ल और तहजीब से बिल्कुल खाली। इसके लिए क्लासरूम एक शो ऑफ करने की जगह थी। नए ब्रांडेड कपड़े, आईफोन का नया मॉडल और दोस्तों की बड़ी टोली जो हर वक्त इसके इर्द गिर्द रहती। पहली ही क्लास में जब अलीजे की नजर फहद पर पड़ी, तो इसकी भवें तन गईं। या अल्लाह, ये क्या बला है। इसने अपनी सहेली से कहा, ये भखारी कहाँ से आ गया क्लास में। मुझे लगा ये यूनिवर्सिटी सिर्फ स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स के लिए है। क्लास खत्म होते ही वो सीधी फहद के पास गई और तंजिया लहजे में बोली, तुम्हें एडमिशन कैसे मिल गया। लगता है यूनिवर्सिटी ने खैरात बांटनी शुरू कर दी है। फहद ने कोई जवाब नहीं दिया, बस एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उठा और बाहर निकल गया। अलीजे को वो मुस्कुराहट और भी चुभ गई। अगले दिन कैंटीन में फहद एक कोने में बैठा अपने टिफिन से रोटी सालन खा रहा था। अलीजे अपने दोस्तों के साथ वहां आई और जोर से बोली, ये कौन बदबूदार सालन खा रहा है। लगता है किसी लंगर से आया है। सब हंसने लगे। कोई इसे समझाओ, ये यूनिवर्सिटी है, कोई लंगर खाना नहीं। फहद ने खामोशी से अपना खाना समेटा और वहां से चला गया। इस दिन के बाद ये रोज का मामूल बन गया। कभी अलीजे क्लास में उस्ताद से कहती, सर मुझे फहद से दूर बैठा दें, मुझे गरीबों से एलर्जी है। कभी ग्रुप प्रोजेक्ट में कहती, सर प्लीज इसको हमारे ग्रुप से निकाल दें, इसकी वजह से हमारी प्रेजेंटेशन खराब लगेगी। कभी लाइब्रेरी में वो और इसके दोस्त फहद की कुर्सी पर च्युइंगम चिपका देते, कभी इसकी किताबों पर पेन चला देते। और एक बार तो इसके बैग में चुपके से पर्ची डाल दी, जिस पर लिखा था, भिखारियों का यूनिवर्सिटी में कोई काम नहीं। लेकिन फहद ने कभी कोई जवाब ना दिया, ना प्रिंसिपल से शिकायत की, ना शोर मचाया। वो हर बार खामोश रहा और बस पढ़ाई करता रहा। कभी दूसरी तलबा को भी हैरत होती कि ये लड़का सब कुछ बर्दाश्त कैसे कर लेता है। कोई और होता तो कब का अलीजे को जवाब दे देता, लेकिन वो तो जैसे पत्थर का बना हुआ था, सिर्फ मुस्कुरा देता, जैसे इसे पता हो कि ये सब इस असल जंग के आगे कुछ नहीं, जो वो खुद के साथ लड़ रहा है। कई लड़कियां जो अलीजे की तरह मकरूर ना थीं, कभी इससे कहती, फहद तुम्हें ये सब बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, कम से कम एक बार तो जवाब दो। वो सिर्फ इतना कहता, जवाब अगर चीख कर देना पड़े तो इसमें वजन नहीं होता। अलीजे को इसकी ये बात और ज्यादा चुभती। अब ये मुझे नसीहत करेगा, वो गुस्से में कहती। फिर आया वो दिन जब यूनिवर्सिटी में यूथ इंटरप्रेन्योर कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ। सब तलबा को इसमें शरीक होना था। बड़े बड़े बिजनेसमैन और सीईओ आ रहे थे। अलीजे अपनी पूरी शानो शौकत में पहुंची। महंगे कपड़े, मेकअप और ब्रांडेड परफ्यूम की खुशबू। स्टेज पर अनाउंसर आया और बोला, अब हम बुला रहे हैं उस नौजवान को जिसने 24 साल की उम्र में अपनी पहली कंपनी कायम की और आज जिसकी दौलत 500 करोड़ से जायद है, जिसने यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हुए अपनी शिनाख्त छुपाए रखी। आइए खुश आमदीद कहें मिस्टर फहद मलक को। पूरा हॉल एक लम्हे के लिए साकत हो गया। अलीजा की आंखें खुली की खुली रह गईं। इसके मुंह से अल्फाज ना निकले, वो पसीने से भीग गई। नहीं, ये मजाक है, ये कैसे हो सकता है। वो बड़बड़ाई। फहद पूरे एतमाद अंदाज में सूट पहनकर स्टेज पर चढ़ रहा था। इसके पीछे सिक्योरिटी गार्ड्स, मैनेजमेंट टीम और मीडिया वाले। वही लड़का जिसे सब भिखारी कहते थे, आज सबका फख्र बन चुका था। स्टेज पर खड़े होकर इसने कहा, अक्सर लोग हमें हमारे कपड़ों, हमारी जबान और हमारे अंदाज से जांचते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि असल कीमत इंसान की सोच में होती है।
मैं आज यहाँ इसी सोच की बदौलत खड़ा हूँ और इन लोगों की वजह से भी जो रोज मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। अलीजे का चेहरा शर्मिंदगी और पछतावे से सुर्ख हो चुका था। वो चाहती थी कि जमीन फट जाए और वो इसमें समा जाए। फाहद ने एक बार भी इसकी तरफ नजर न डाली। इसने इसे बिल्कुल इसी तरह नजरअंदाज कर दिया जैसे वो हमेशा इसके वजूद को नजरअंदाज करती रही। कॉन्फ्रेंस खत्म हो गई। हाल की रौनक मध्यम हो चुकी थी, लेकिन अलीजे के अंदर एक तूफान मच रहा था। जो खुद को सबसे बदतर समझती थी, आज वो अपने आप से नजरें नहीं मिला पा रही थी। वही लड़का जिसे इसने हर रोज जलील किया, आज इसी की कामयाबी की रोशनी में वो खुद मांद पड़ गई। वो कुर्सी पर बैठी कांप रही थी। पसीना माथे से बह रहा था और आंखें खुली की खुली रह गईं। फाहद स्टेज से उतर चुका था। मीडिया वाले इसके पीछे दौड़ रहे थे। लोग सेल्फी लेने को बेताब थे और एलिजे वहीं जमी हुई थी। रात भर इसे नींद न आई। हर ताना, हर मजाक, हर जहर भरा जुमला जो इसने फाहद पर कसा था, आज वो सब इसकी अपनी रूह पर वार बनकर लौट रहा था। एलिजे रात भर करवटें बदलती रही। हर जुमला, हर तंज और हर मजाक जो इसने फाहद पर किया था, आज इसके अपने दिल पर जख्म बनकर लग रहा था। इसे याद आया कि इसने इसके कपड़ों का मजाक उड़ाया, इसकी किताबें फेंकी, इसकी कुर्सी पर च्युइंगम लगाई और सबसे भयानक ये कि इसके इंसान होने पर ही सवाल उठाया। सुबह होते ही वो सीधी यूनिवर्सिटी पहुंची। नजरें झुकी हुई थीं, चेहरा थका हुआ और होंठ सूखे हुए। जैसे ही क्लासरूम में कदम रखा, सबसे पीछे इसने देखा फहद अपनी पुरानी सीट पर बैठा था। वही सादगी, वही पुरसुकून चेहरा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अलीजे आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब गई। पूरी क्लास की नजरें इन दोनों पर थीं। अलीजे की आवाज कांप रही थी। मैं मैं तुमसे माफी मांगना चाहती हूँ। फहद ने सर उठाया, इसकी तरफ देखा मगर कुछ ना कहा। उसकी यह खामोशी पहली बार अलीजे को काटने लगी। जो खामोशी कल तक उसे कमजोरी लगती थी, आज बर्फ जैसी ठंडी और भारी महसूस हो रही थी। अलीजे इसके पास बैठ गई। मुझे नहीं पता था कि तुम कौन हो, लेकिन सच ये है, जो मैंने किया वो किसी के साथ नहीं होना चाहिए। मैं शायद इंसान तो थी, मगर इंसानियत भूल गई। फहद ने बहुत आहिस्तगी से कहा, तुम्हारे लिए मैं अब कौन हूँ? वही पुराना फहद जो टिफिन में रोटी सालन लाता था, या आज का करोड़पति फहद मलक? अलीजे की आंखें नम हो गईं। तब मैंने तुम्हें इंसान नहीं माना और अब खुद को भी इंसान नहीं मानती। अगले चंद दिनों में अलीजे ने खुद को बदल लिया। वो अब किसी पर हंसती नहीं, किसी की गुर्बत या हालत पर तंज नहीं करती। वो बगैर मेकअप के यूनिवर्सिटी आती, कैंटीन में सबके साथ लाइन में खड़ी होकर खाना लेती, और सबसे बड़ी बात, अब वो किसी को इसकी हालत से नहीं बल्कि बातों से परखती थी। वो कई बार फहद से माफी मांगने गई, लेकिन हर बार बस एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब मिला, कोई बात नहीं। लेकिन इस मुस्कुराहट में अब फासले थे। एक दिन कैंटीन में अलीजे अकेले बैठी थी कि फहद इसके पास आया और बोला, तुमने खुद को बदल लिया है, ये छोटी बात नहीं। अलीजे ने इसकी तरफ देखा। मुझे पता है, मैं तुम्हारे काबिल कभी नहीं थी, लेकिन क्या मैं इंसान बनने के काबिल भी नहीं हूँ? फहद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, इंसान बनने के लिए सिर्फ माफी मांगना काफी नहीं होता, इस माफी को जीना पड़ता है और तुम वो कर रही हो। अलीजे की आंखों से आंसू बह निकले। वो कुछ ना बोल सकी। फहद उठा और बोला, लफ्जों से ज्यादा वक्त बोलता है। उस दिन पहली बार अलीजे को समझ आया कि सलमानी अल्फाज से नहीं बल्कि बदलाव से मिलते हैं, और इज्जत पैसे से नहीं इंसानियत से मिलती है। वक्त गुजरता गया। यूनिवर्सिटी में अब वो अलीजे नहीं रही जो सब पर हंसती थी, गुरूर में डूबी रहती और पैसे को खुदा समझती थी। अब वो खामोश रहती थी, सबसे नरमी से बात करती, मगर कुछ चीजें आसानी से नहीं बदलती। वही लड़के और लड़कियां जो पहले अलीजे की चापलूसी करते थे, अब उस पर तंज करने लगे। अब क्यों इतनी मासूम बन रही हो? लगता है करोड़पति लड़के के इश्क में आ गई है, ड्रामा कर रही है। ये सब माफी माफी का खेल है। अलीजे हर तंज चुपचाप सहती रही। कभी अकेले में बैठकर रोती, कभी आईने में देखती और कहती, शायद ये वो सजा है जो मुझे मिलनी चाहिए। मैंने वक्त पर किसी की इज्जत ना की और अब खुद जिल्लत सहना सीख रही हूँ। लेकिन जो चीज इसे सबसे ज्यादा तोड़ रही थी वो थी फाहद की खामोशी।
وہ اب بھی اس سے بات کرتا، مگر پہلی جیسی گہرائی نہیں رہی۔ بات چیت محدود تھی، چند الفاظ، چند جملے اور پھر فاصلے۔ علیزہ چاہتی تھی کہ وہ ایک دن اسے ویسے ہی دیکھے جیسے کبھی پہلے دیکھا کرتا تھا، بغیر نفرت کے، بغیر حساب کے۔ یونیورسٹی میں ایک دن اینول کلچرل ڈے کی خبر دی گئی۔ سب اسٹوڈنٹس کو مختلف ٹیموں میں بانٹا گیا۔ قسمت سے علیزہ اور فہد ایک ہی گروپ میں آ گئے۔ اب انہیں روز ریہرسل میں ملنا پڑتا۔ علیزہ اپنے کام کو پورے دل سے کرتی، دیر رات تک تیاری کرتی، اسٹیج پر صفائی کرتی، پوسٹر لگاتی۔ وہ ہر کام وہ کرتی جو پہلے حقیر سمجھتی تھی، اور فہد یہ سب دیکھ رہا تھا، بغیر کچھ کہے بس دیکھتا رہتا۔ ہر دن اس کی آنکھوں میں ایک نئی علیزہ نظر آتی، تھکی ہوئی مگر سچی، ٹوٹی ہوئی مگر مضبوط، شرمندہ مگر ایماندار۔ ایک رات جب سب گروپ ممبرز تھک کر جا چکے تھے، علیزہ اب بھی اسٹیج پر پوسٹر بنا رہی تھی۔ فہد نے اس کے پاس آ کر پانی کی بوتل رکھی اور پہلی بار نرمی سے بولا، اتنا خود کو کیوں سزا دے رہی ہو؟ علیزہ نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو چھلک رہے تھے۔ کیونکہ مجھے اپنی زندگی میں پہلی بار خود سے ڈر لگنے لگا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں میں پھر وہی نہ بن جاؤں۔ فہد خاموشی سے اس کے پاس بیٹھ گیا۔ دونوں کے بیچ لمبا سناٹا چھا گیا۔ پھر علیزہ بولی، میں یہ نہیں کہتی کہ مجھے معاف کر دو، میں بس چاہتی ہوں کہ ایک دن جب تم پیچھے مڑ کر دیکھو تو یہ نہ کہو، میری موجودگی نے تمہاری زندگی کا وہ حصہ گندا کیا ہے۔ فہد نے اس کی طرف دیکھا۔ اب وہ علیزہ نہیں تھی جو اس نے پہلی بار کلاس میں دیکھی تھی۔ تمہارے غرور نے مجھے توڑا نہیں، لیکن تمہارا یہ بدلا ہوا روپ مجھے اندر تک چھو گیا ہے۔ علیزہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ تو کیا اس کا مطلب ہے کہ تم مجھے ایک موقع دو گے؟ فہد نے گہری سانس لی اور پھر مسکرایا۔ کسی انسان کو معاف کرنا آسان نہیں ہوتا، لیکن جب وہ انسان خود کو بدل لے تو اسے معاف نہ کرنا خود کو سزا دینے کے برابر ہوتا ہے۔ علیزہ نے آہستہ سے کہا، میں کوئی رشتہ نہیں مانگ رہی، صرف وہ عزت مانگ رہی ہوں جو میں نے کبھی تمہیں دی ہی نہیں تھی۔ فہد نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا اور کہا، آج سے ہم دوبارہ شروع کرتے ہیں، اس بار بغیر کسی غرور کے، بغیر کسی حساب کتاب کے، بس ایک انسان کی طرح، دوسرے انسان کے ساتھ۔ علیزہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ علیزہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس بار اس کا چہرہ جھکا ہوا نہیں تھا، بلکہ وہ مسکرا رہی تھی، سچائی اور نرمی کے ساتھ۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس حیران تھے۔ فہد جو کبھی کسی کو اپنے قریب نہیں آنے دیتا تھا، اب اسی علیزہ کے ساتھ بیٹھتا، بات کرتا اور کبھی کبھار ہلکا سا ہنستا بھی۔ یونیورسٹی میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ ارے یہ تو کروڑ پتی لڑکا ہے، اس کے لیے اب اس کے پیچھے پھر رہی ہے۔ علیزہ کی چالاکی دیکھو، پہلے طنز مارتی تھی، اب نخرے دکھا رہی ہے۔ یہ سب ایک پلان ہے تاکہ شادی کے بعد اس کے باپ کا بزنس سنبھال لے۔ یہ باتیں اب علیزہ کے کانوں تک نہیں بلکہ اس کے دل تک پہنچتی تھیں۔ ایک دن کینٹین میں کسی نے زور سے طنز کیا، اور علیزہ آج کل تو بھکاریوں میں بھی دل لگانے لگی ہے۔ سناٹا چھا گیا۔ علیزہ اٹھی اور اس لڑکے کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر ایک دم ٹھنڈے لہجے میں بولی، جب انسان کی سوچ اتنی چھوٹی ہو جائے کہ دل کا رشتہ پیسوں سے تولا جائے، تب سمجھ لینا چاہیے کہ اصل غربت جیب میں نہیں، دماغ میں ہوتی ہے۔ وہ مڑ گئی اور اسی وقت فہد دروازے پر کھڑا تھا۔ اس نے سب سن لیا۔ اس کی آنکھوں میں کوئی رد عمل نہیں تھا، صرف ایک ٹھہری ہوئی خاموشی تھی۔ علیزہ اس کے پاس آئی اور بولی، میں نے تمہیں ثابت کرنے کی کوشش کی تھی کہ میں بدل گئی ہوں، لیکن لوگ اب بھی وہی مجھے دیکھنا چاہتے ہیں جو میں پہلے تھی۔ فہد نے کہا، علیزہ، لوگ ہمیشہ تمہیں تمہارے گزرے ہوئے کل سے پرکھیں گے، لیکن تمہاری اصل پہچان تمہارا آج طے کرے گا۔ علیزہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، تو کیا تم مجھے اب بھی ایک موقع دو گے؟ فہد نے بہت آہستگی سے پھر اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، میں تمہیں موقع نہیں دے رہا، میں تمہیں عزت واپس لوٹا رہا ہوں۔ کچھ دن بعد یونیورسٹی میں گریجویشن کی تقریب تھی۔ پورے کیمپس میں رونق تھی، ہر کوئی اپنی نئی زندگی کی طرف قدم بڑھا رہا تھا۔ اسٹیج پر ایوارڈز دینے کے بعد فہد نے مائک اٹھایا اور کہا، میں نے یہ یونیورسٹی صرف اس لیے جوائن کی تھی کیونکہ مجھے سچے رشتے چاہیے تھے جو میری پہچان سے نہیں، میری انسانیت سے جڑے ہوں۔ آج مجھے یہ کہتے ہوئے فخر ہے کہ مجھے وہ رشتہ مل گیا۔ سب لوگ سوچ میں پڑ گئے کہ کس رشتے کی بات ہو رہی ہے۔
اس نے کہا، ایک لڑکی تھی جس نے میری بےعزتی کی، میری حالت کا مذاق اڑایا اور پھر اسی نے مجھے خود سے زیادہ سمجھا، خود کو بدلا اور انسانیت کی مثال بن گئی۔ وہ مڑا اور اپنی سیٹ پر بیٹھی علیزے کی طرف اشارہ کیا۔ پورے ہال میں تالیاں بجنے لگیں۔ علیزے کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پہلی بار وہ عزت جو اس نے چھین لی تھی، اسے بغیر مانگے واپس ملی۔ تقریب کے بعد دونوں اکیلے بیٹھے تھے یونیورسٹی کی سیڑھیوں پر، وہیں جہاں کبھی علیزے نے فہد کی چپلوں پر ہنستے ہوئے کہا تھا، یہ کیا پہن رکھا ہے؟ علیزے نے آہستہ سے کہا، کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری زندگی کا سب سے قیمتی لمحہ اسی انسان کے ساتھ بیٹھ کر گزرے گا جسے میں نے سب سے زیادہ تکلیف دی۔ فہد نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری سب سے بڑی جیت وہ انسان ہوگا جو پہلے میری سب سے بڑی ہار تھا۔ علیزے نے مسکرا کر پوچھا، اب آگے کیا؟ فہد نے کہا، اب آگے وہ ہوگا جو اس بار پیسوں پر نہیں، بھروسے پر چلے گا۔ اس نے علیزے کی ہتھیلی تھام لی، بغیر کیمروں کے، بغیر تماشے کے، بغیر وعدے کے، بس ایک بھروسے کے ساتھ۔ اس دن نہ کوئی اظہار ہوا، نہ شادی کی بات، لیکن کچھ ایسا جڑ گیا جو ہر رشتے سے اوپر تھا، انسان سے انسان کا رشتہ۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ کہانی؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔